बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ ओ अमान में रखा हुआ। अच्छा, ये पाकिस्तान में ना हर तरीके की ग्राउंड से खेल लिया जाता है, हर तरीके की ग्राउंड पर खेल लिया जाता है। जो मर्जी कह लो अस्करी ज़राए कह के, जो मर्जी कह लो बाएतमाद ज़राए कह के, जो मर्जी कह लो कि अब मुझे बड़े मखसूस लोगों ने खबर की है, जो मर्जी कह लो सफारती ज़राए के हवाले से बात की गई है, लेकिन नहीं, दुनिया इसको बड़े सीरियस पैमाने पर देखती है। जी हाँ, बिल्कुल डिफरेंट तरीके से देखती है और तरीके से देखती है। आपने देखा अब्दुल्ला गुल साहब, मुनीर फारूक साहब, ये प्रो एस्टेब्लिशमेंट जो अपना नैरेटिव रखते हैं, एक लाइन स रखते हैं, उन्होंने दो एक रोज़ में ना बड़े ज़बरदस्त किस्म के ट्वीट करना शुरू कर दिए, वीलॉग करना शुरू कर दिए और इस बात को फिर ऑथेंटिकेट भी किया गया कि जनाब अली जैसे इन दोनों ने ये कहा कि सऊदी अरब की तरफ से ना ट्रंप इंतज़ामिया को कह दिया गया है कि प्लीज़ ट्रंप इंतज़ामिया आपने इमरान खान और पाकिस्तान के मामला से दूर रहना है। ये इन्होंने 2 दिन से मुनीर फारूक साहब भी और अब्दुल्ला गुल साहब भी, हमीद गुल साहब के साहबजादे। या उन्होंने ये कहा कि जी हमारे पास ना, मुझे पता चला है बड़े बावसूख ज़राए से कि सऊदी अरब ने डोनाल्ड ट्रंप को रोक दिया है कि जनाब आप पाकिस्तान के मामला तो इमरान खान की तरफ से ना बिल्कुल दूर रहें, आप इतना आपने बातें नहीं करनी और आप ऐसी बातें ना करें, पाकिस्तान को चलने दें। ये सऊदी अरब ने कहा है डोनाल्ड ट्रंप इंतज़ामिया को, आप ऐसी बातें ना करें। और यही वजह है कि रिचर्ड गरनेल आजकल खामोश हैं, कोई ट्वीट शूट नहीं कर रहा है, ये सब चीज़ें ना। फिर ये भी कहा गया कि सऊदी इस्टेब्लिशमेंट ने डोनाल्ड ट्रंप से रिक्वेस्ट भी कर दी है कि इस हवाले से कि इमरान खान साहब की रिहाई के लिए भी आपने कुछ नहीं कहना और ऐसी बात नहीं करनी, पाकिस्तान को चलने दें, उसके मामला से दूर रहे। अब इमरान खान के लिए कोई कॉल भी नहीं आएगी और ना ही इस तरह की कोई बात होगी। अब ये इन्होंने कह दिया और सऊदी सफारत खाने ने सुन लिया, ऐसे तो नहीं होता ना। तो इस पर जो पाकिस्तान में सऊदी अरब के अमूर के माहिर है ना, सऊदी अमूर के माहिर, तर्जुमान कह लें आप, तसव्वुर किए जाते हैं, जिनके सऊदी शहज़ादे मोहम्मद बिन सलमान के साथ जिनके ताल्लुकात बहुत उम्दा समझे जाते हैं, बल्कि हैं भी। मैं ताहिर अशरफी साहब की बात कर रहा हूँ, तो ताहिर अशरफी उनके तर्जुमान तसव्वुर किए जाते हैं। वो भी वरना अगर ना होते, इतने अथेंटिक पोजीशन पे ना होते, तो हर हुकूमत के साथ क्यों ताहिर अशरफी साहब जुड़े होते हैं। इस्टेब्लिशमेंट को भी खुश रखते हैं, हुकूमत को भी खुश रखते हैं, सऊदी अरब को भी खुश रखते हैं, फिर सऊदी वलियअहद से भी मुलाकातें करते हैं, तो एक उनका स्टेचर है तो सही। नहीं तो बाकी मुझे बता दे और क्या खूबी है। और अच्छा, वो जो ताहिर अशरफी साहब है ना, उन्होंने आज कुछ बात की है। उन्होंने कहा है, ताहिर अशरफी साहब क्या कह रहे हैं, वो कहते हैं सऊदी अरब पाकिस्तान का दोस्त है। सऊदी अरब, मुमलिकत सऊदी अरब पाकिस्तान की दोस्त है और पाकिस्तान की दाखिली सियासत से इसका कोई ताल्लुक नहीं है। ये जो तुम सब बोल रहे हो ना, मुंह अपना बंद रखो। ये पाकिस्तान का दोस्त है और इसका पाकिस्तान की दाखिली सियासत से कोई ताल्लुक नहीं। मुमलिकत सऊदी अरब की क़यादत पाकिस्तान की अवाम और वतन को महबूब रखती है। हमें अपने दाखिली मामलात में इसको मुलव्वस करने की अफवाह साजी नहीं करनी चाहिए, कतई नहीं करनी चाहिए। तो उन्होंने अफवाहों पर शटअप कॉल भी दी। उन्होंने तमाम खबरों की तरदीद भी की जो मुनीर फारूक साहब बता रहे हैं, जो अब्दुल्ला गुल साहब बता रहे हैं, जो जावेद चौधरी साहब की शक्ल में आ रहा है। उन्होंने तमाम खबरों की, और मुझे ये लगता है कि सऊदी सफारत खाने ताहिर अशरफी साहब बहुत जाते हैं। ये सऊदी सफारत खाने ने ही ताहिर अशरफी साहब को कहा कि ज़रा इन लोगों के मुंह को लगाम दें, हम क्या बोलेंगे। बात तो स्टेचर भी नहीं है कि मुनीर फारूक को जवाब दें, हमारा स्टेचर ही नहीं है कि हम अब्दुल्ला गुल को जवाब दें। लेकिन ज़रा आप समझाइए, आपके पट्टर पुट्टर लोग हैं, इनको कहें ज़रा प्लीज़, हमें ना कहे कि हमने डोनाल्ड ट्रंप को कह दिया कि इमरान खान के लिए अब आपने कुछ नहीं करना, हमें ना कहे। पाकिस्तान का हमारा कोई ताल्लुक नहीं पाकिस्तान की दाखिली सियासत से। तो इनको एक अच्छी सी शटअप कॉल दी गई है। और मैं कह रहा हूँ, मेरा मानना ये है कि ताहिर अशरफी साहब ऐसे नहीं बोलते हैं, उनको सऊदी सफारत खाने ने कहा है तो उन्होंने ये बात की है। अच्छा, मेरे पास एक और खबर भी है, वो तहरीक इंसाफ की मुज़ाकराती टीम के हवाले से। मेरे और आपके लिए कितनी हैरान कुन और अचंभे की बात है ना कि कल भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की टीम बैठी हुकूमती मुज़ाकराती टीम के साथ, तो उन्होंने कहा कि जी हमें एक टाइम दे रहे, इमरान खान साहब से मुज़ाकरात करेंगे, बात करेंगे तो फिर आपको लिख के देंगे। पिछली बारी भी ये बात थी। जो मेरे पास खबर है ना कि चार्टर ऑफ डिमांड लिख के क्यों नहीं दिया गया, उस खबर में कुछ है कहानी। पाकिस्तान तरीके साहब, एक तो वो कहते हैं ना कि भाई ये तो इनको लिख के दे दिया, तो ये तो बयानिया बना लेके देखे हमें, इन्होंने हमसे क्या मांग लिया, एनआरओ मांग लिया या जो कुछ भी नहीं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बेसिकली 6 जनवरी यानी बरोज सोमवार अलकादी ट्रस्ट केस के फैसले को की टेंडेंसी देखना चाह रही है।
£190 ملین کیس کا جو فیصلہ محفوظ کیا ہوا ہے، اس کا ذرا دیکھنا چاہیے کہ اس فیصلے کی نوعیت کیا ہے، اس فیصلے کی شدت کیا ہے، اور کیا جیسر دیا جا رہا ہے، اس سے رویہ کتنا سنجیدہ دکھایا جا رہا ہے، اور کتنی سخت سزا یا کتنی نرم سزا ہوگی، وہ اس حوالے سے دیکھتے ہیں. چاہے اس کی کہ شیخ وقاص اکرم وغیرہ کہہ چکے ہیں، بیرسٹر گوہر بھی کہہ چکے ہیں کہ اس کیس کا فیصلہ جو ہے ہمارے مذاکرات کے عمل پہ نہیں وہ اثر انداز ہوگا، لیکن بہرحال پاکستان تحریک کے ساتھ دیکھنا چاہیے کہ وہ سیریس ہے کہ صرف ٹائم ٹیکنگ ہی چل رہا ہے، یہ صرف ہمیں انگیج کرنے کے لیے تمام چیزیں کی جا رہی ہے. تو یہ 6 جنوری کو دیکھا جائے گا، اور میری اطلاعات کے مطابق فیصلہ کچھ بھی ہو سکتا ہے، اور اس فیصلے کا فیصلہ جو جج صاحب نے دینا ہے، جج صاحب کے فیصلے کا جو فیصلہ ہے نا، وہ آخری وقت تک ہولڈ رکھا جائے گا. ہاں جی، میرے پاس یہ خبر ہے. تو اور وہ اس صورت میں ہولڈ رکھے گا جو پیچھے بات چیت چل رہی ہے نا، اس سے ریلیٹ کر کے اس کا فیصلہ آنا ہے، جو میرے پاس انفارمیشن ہے. لیکن انصار عباسی صاحب بالکل ڈیفرنٹ کریں، مگر وہاں بھی کہیں نہ کہیں وہ بھی چیزوں کی تائید کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. انصار عباسی صاحب کیا کہہ رہے ہیں؟ وہ کہتے ہیں باضابطہ مذاکرات پر توجہ مرکوز رکھتے ہوئے، وہ کہتے ہیں باضابطہ مذاکرات پر توجہ مرکوز رکھتے ہوئے حکومت و تحریک انصاف کے درمیان جو بیک چینل مذاکرات تھے نا، جو بیک چینل مذاکرات تھے، وہ روک دیے گئے ہیں، ابھی رک گئے ہیں، کیونکہ باضابطہ مذاکرات پہ توجہ رہے. وہ یہ سب کہہ رہے ہیں کہ بیک ڈور رابطہ تھا، ابھی روکا ہے. یہ جو کہہ رہے تھے کہ کوئی بیک ڈور رابطہ ہی کوئی نہیں تھا، کوئی ایسی بات نہیں، ٹویٹیں کر کر کے ان کی انگلیاں ٹیڑھی ہو گئی تھی کہ کوئی ایسی بات بھی، میں آپ کو کہہ رہا ہوں بھائی بیک ڈور بات چل رہی ہے. اس بیک ڈور بات کے نتیجے میں ہی فرنٹ پر آ کے یہ مذاکرات کی ڈیٹ رکھی گئی، اس بیک ڈور بات کے نتیجے میں ہی فرنٹ پر آ کے چارٹر آف ڈیمانڈ کی بات رکھی گئی، اس بیک ڈور معاملات پر بات کرنے کے بعد ہی پاکستان تحریک انصاف کی 7 رکنی ٹیم اور حکومتی اور ان کے اتحادیوں کی 10 رکنی ٹیم ملی. یہ سب کچھ بیک ڈور میں پہلے ڈیسائیڈ ہوا، ہر چیز آ کے یوں کر کے بولتے نہیں ہیں. تو یہ لوگ سارے کہتے ہیں کہ ایسا کوئی بیک ڈور مذاکرات ہو ہی نہیں رہے. انصار عباسی صاحب کہتے ہیں ہو رہے تھے، ابھی روکے جب سے یہ باقاعدہ مذاکرات سامنے ہوئے. یہ تو وہ چیز ہے. اور مزید انہوں نے کیا چیز کنفرم کی ہے، انہوں نے کہا یہ جو کہہ رہے تھے کہ کوئی چینل کھلا نہیں ہے، انہوں نے کہا نہیں بالکل چینل کھلا. حالانکہ شدید جنگ میں بھی، میں آپ کو بتا دوں، ایک بیک چینل کھلا رہتا ہے، شدید جنگ میں بھی یہ تمام چیزیں ہوتی ہیں. مطلب یہ کنفرم کریں صاحب سے کہ بیک چینل تھے. وہ کہتے ہیں گزشتہ ماہ کی 19 تاریخ یعنی 19 دسمبر کو دونوں فریقین کی ملاقات کے بعد بیک چینل میٹنگ نہیں ہوئی. جب یہ جو ملاقات ہوگی اس کے بعد کوئی بیک چینل میٹنگ نہیں ہوئی. جو گزشتہ جو میٹنگ ہوئی تھی نا بیک چینل کی، اس میں حکومت کی 2 اہم شخصیات تھیں جنہوں نے شرکت کی تھی پاکستان تحریک انصاف سے ملاقات کرنے کے لیے، جس میں ایک حکومتی وزیر، چلے میں اس کو کہہ دیتا ہوں، محسن نقوی صاحب، جبکہ ایک عہدیدار شامل ہے. اور یہ جو عہدیدار ہے نا، میں اس کو کہتا ہوں یہ اسٹیبلشمنٹ کا نمائندہ ہے. ٹھیک ہے، انہوں نے کہا ایک حکومتی وزیر اور ایک اہم عہدیدار، سرکاری عہدیدار اس کے اندر شامل تھا، یہ انصار عباسی کی خبر کے مطابق. اور یہ فیصلہ ایس سی اجلاس، شنگھائی تعاون تنظیم کا جو اجلاس تھا اس کے دوران، یہ جو چینل کھلا تھا نا، یہ شنگھائی تعاون تنظیم کے اجلاس کے دوران کھلا تھا. 24 نومبر کو اسلام آباد احتجاج کے دوران یہ فعال ہوا تھا کہ پاکستان تحریک انصاف ڈی چوک کی طرف روانہ ہوئی تھی. انہوں نے کہا ایس سی اجلاس کے موقع پر سنگ جانی کا بھی اس پہ ذکر ہوا، اور یہ تمام چیزیں کی. اصل خبر یہ ہے جو منیب فاروق صاحب کہہ رہے تھے، جو حسن ایوب صاحب کہہ رہے تھے، جو طلعت حسین صاحب کہہ رہے تھے، سب نے ٹویٹ کیا تھا کہ کوئی بیک چینل نہیں، مذاکرات ہو رہے، کوئی بات نہیں ہو رہے. یہاں ہماری خبر کی تصدیق بھی ہو رہی ہے کہ بیک چینل مذاکرات ہو رہے ہیں. یہ کہہ رہے ہیں کہ ابھی فی الحال رک گئے جب سے یہ مذاکرات شروع ہوئے، لیکن میرے اطلاعات کے مطابق اس وقت بھی یہ تمام چیزیں چل رہی ہیں. ادھر کرم ایجنسی کے حوالے سے اپڈیٹ دینا ہم کو ضروری ہے. آج جرگے کے نتیجے میں، وہ جب 2 دن پہلے جرگہ کامیاب ہوا تھا، ریٹرن ہو گیا، 45 لوگوں نے دونوں طرف سے سائن بھی کر لیے. آج اس کے نتیجے میں کے پی کے کی حکومت امدادی سامان سیکیورٹی کانوائی کے ذریعے لے کے پہنچ رہی تھی. آج اس نے جانا تھا کرم میں، یعنی پاڑا چنار میں سڑک کے ذریعے جانا تھا. اس سے پہلے نہ ڈی سی کے اوپر، کرم کے جو ڈی سی ہے اس کے اوپر فائرنگ کر کے اس کو شدید زخمی کر دیا گیا ہے، اور اس کے ساتھ 3 ایف سی کے اہلکار بھی زخمی ہوئے. تو اس لیے وہ قافلہ والا جو ہے نا معاملہ، وہ اب رک گیا ہے. قافلہ پارا چنار جا رہا تھا، کمبل لے کے، دوائیاں لے کے، ایل پی جی کے سلنڈر لے کے، سبزی اور ادویات لے کے جا رہا تھا. 100 دیہات کو یہ چیزیں ملنی تھیں. تو اب اندازہ لگا لیں اس قافلے کو جس نے روکا ہے، اس ڈی سی کو جس نے حملہ کیا، وہ ہے امن کا دشمن. پکڑ لیں، دبوچ لیں، مار ڈالیں، وہ ہے خطرناک آدمی. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.